मोहतरम दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे। अल्लाह आपको सलामत रखे, खुश रखे, आबाद रखे। प्यारे दोस्तों, जिस पर भी जादू होगा उसको ये 5 ख्वाब ज़रूर आते हैं। कुरान की मदद से आसान इलाज आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा। प्यारे दोस्तों, काला जादू क्या है, इसकी निशानियाँ और इससे कैसे छुटकारा मिलेगा। मेरे प्यारे अजीज़ दोस्तों व प्यारी ख़वातीनों, जादू में शैतान और इब्लीस से मदद मांगी जाती है। जो मंत्र पढ़े जाते हैं उसमें अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का इनकार और उनकी शान में गुस्ताखी की जाती है। इब्लीस या उसकी औलाद को माबूद मानकर उनसे मदद मांगी जाती है। काला जादू में कुरान को उल्टा करके पढ़ा और लिखा जाता है। ये हराम और गंदी स्याही से लिखा जाता है और इसी वजह से हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने जो ऐसा जादू करते थे उन जादूगरों को ढूंढ ढूंढ कर यानी चुन चुन कर मारा था और उन्हें मारने का हुक्म दिया था और उनकी गर्दन उड़ाने का हुक्म दिया था। प्यारे दोस्तों, और उस ज़माने में बहुत सारे जादूगरों की गर्दन उड़ाई गई थी। इससे आप जान सकते हैं कि ये अमल कितना बुरा अमल हो सकता है। आजकल तो हर तकलीफ और परेशानी की वजह जादू ही को दी जाती है कि फला ने जादू करवा दिया तो कारोबार नहीं चल रहा। जब किसी को बच्चे नहीं हो रहे होते तो कहते हैं जादू करवा दिया। किसी की सुस्ती और काहिली की वजह से उसकी दुकान नहीं चलती तो वो कहते हैं कि जादू करवा दिया। हर परेशानी का जिम्मेदार जादू को बताया जाता है। प्यारे अजीज दोस्तों, ये जानने के लिए कि जादू हुआ है कि नहीं, जिन लोगों पर जादू होता है उनकी क्या क्या निशानियां हैं। किसी आदमी में अगर 70% ये निशानियां दिखाई दे रही हैं तो समझ ले कि जादू किया गया है। ख्वाब में जानवर, हाथी, शेर, भालू, कुर्बानी के जानवर, सांप, खंजीर, बंदर, छिपकली यानी खतरनाक जानवर देखना, नींद में रोना, चिल्लाना, हंसना, आवाज़ें देना, झटके लेना जैसे किसी ने पकड़कर हिलाया हो, ख्वाब में किसी को अपना पीछा करते हुए देखना और खौफ पैदा होकर भागना, डरावनी शक्ल देखना, खुद को ऊंची जगह से गिरते देखना, नींद का कच्चा होना, रात को नींद ना आना, नींद में सख्ती से होठ को चबाना, खंडरों में खुद को देखना, मुर्दों को देखना, सोते हुए नींद में कोई चीज़ खाते हुए देखना जैसे कोई चीज़ खिलाई जा रही हो और ऐसे महसूस करना कि सच में कुछ खाया है। ये कई निशानियां जादू की हैं। प्यारे अजीज दोस्तों, हर दूसरा शख्स जादू जादू करता है तो जादू टोना, शहर आसेब, इन तमाम चीज़ों के चक्कर में पड़ा रहता है। लेकिन असल में ये जादू होता क्या है और इसको चेक कैसे किया जाता है। बहुत से लोग मौलवी के पास जाते हैं और उसने बताया कि आप पर जादू का असर है। उसने बताया कि आप पर जादू का असर है। फिर वो जादू ख़त्म करने या इलाज करने के लिए 10 से 20 हज़ार की मांग करेगा और फिर कुछ दिनों के बाद कहेगा कि आपका जादू काट दिया, यानी इलाज मुकम्मल हो गया और आप भी यही मान लेते हो कि जादू कट गया। आज मैं आप लोगों को ऐसी एक राज की बात बताने वाला हूँ। यहाँ पर जितने भी लोग ये वीडियो देख रहे हैं वो सब लोग इस बात को नोट कर लें। किसी के पास जाने की ज़रूरत नहीं है। प्यारे दोस्तों, सिर्फ एक अल्लाह का नाम, उसको 33 मरतबा पढ़कर सो जाना है। और आज मैं आपको 5 ऐसे ख्वाब बताने वाला हूँ। अगर ये नाम मुबारक रात में आप लोग पढ़कर सो जाते हैं और जो 5 ख्वाब मैं आपको बताऊँगा उनमें से एक भी ख्वाब आपको आ जाता है तो समझ जाना आपके ऊपर जादू का असर है। प्यारे दोस्तों, और ये ख्वाब नहीं आया तो किसी की बातों में मत आना। यानी कि जादू चेक करने का बिल्कुल सही तरीका यही है जो अल्लाह के नाम से आप लोगों को शुरू करता है। अगर जादू होगा तो इन 5 ख्वाबों में से एक ना एक आपको ज़रूर आएगा और जादू नहीं होगा तो उनमें से एक भी ख्वाब नहीं आएगा। आप अपने दिमाग में ही जादू का वहम निकाल देना। और अगर आप लोगों में से किसी के ऊपर जादू हुआ हो तो उसका इलाज भी आपको बताता हूँ। प्यारे दोस्तों, आप लोग जब रात को सोते होंगे
تو ظاہر سی بات ہے اللہ سے توبہ کر کے سوتے ہوں گے، اور اللہ سے توبہ کر کے سونا بھی چاہیے۔ کیا پتہ کب موت آ جائے۔ رات میں سوتے وقت آپ لوگوں کو 33 مرتبہ یا ممیتو یہ اللہ کا نام مبارک پڑھ کر اپنے سینے پر دم کر کے سو جانا ہے۔ اس کے بعد غور کریں ان میں سے کوئی خواب آپ کو آیا ہے۔ نمبر 1، خواب میں کالے کتے کا پیچھا کرنا۔ اگر آپ کو ایسا خواب آ رہا ہے تو آپ کچھ بھی مانیں، تعبیر نکلوا لیں، لیکن اگر یہ 33 مرتبہ پڑھنے کے بعد آپ کو اس طریقے کا خواب آتا ہے کہ کالے کتے خواب میں آپ کا پیچھا کر رہے ہیں، تو سمجھ جائیے گا آپ کے پیچھے دشمن پڑا ہوا ہے اور آپ کے اوپر جادو وغیرہ کا اثر کروانے کی کوشش کر رہا ہے۔ نمبر 2، خواب میں کالے سانپ کا کاٹ لینا۔ آپ کچھ لوگ ہم سے کہیں گے کہ سارے ہی سانپ کالے ہوتے ہیں، لیکن ناک کو کالا سانپ کہا جاتا ہے، کوبرا جسے کہتے ہیں۔ تو یاد رہے کالے سانپ کو آپ خواب میں اپنے آپ کو کاٹتا ہوا دیکھتے ہیں تو سمجھ جانا کہ آپ کے اوپر جادو کا اثر ہے، لیکن اگر کوئی عام سا خواب دیکھتے ہیں تو اس کی تعبیر الگ ہے۔ پیارے دوستو، لیکن جب آپ 33 مرتبہ پڑھ کر سو جاتے ہیں، پھر آپ کو یہ خواب آتا ہے، یعنی کالا سانپ آپ کو کاٹ لیتا ہے، تو سمجھ جاؤ آپ کے اوپر کوئی جادو کا اثر کروانے کی کوشش کر رہا ہے۔ پیارے دوستو، نمبر 3، زمین کو پھٹتا ہوا دیکھنا۔ جیسے زمین میں درار ہو یا زمین ناہموار ہو، ریزہ ریزہ ہو، تو یہ بھی کالے جادو کی نشانی ہے اور آپ پر جادو کا اثر ہے۔ پیارے دوستو، نمبر 4، خواب میں سر پر کالے کوے منڈلاتے ہوئے دیکھنا۔ آپ کہیں بیٹھے ہیں، لیٹے ہیں اور آسمان کی طرف دیکھتے ہیں خواب میں ہی، اور آپ کو ہر طرف کالے کوے دکھائی دیتے ہیں اور آواز کر رہے ہیں جیسے کوا آواز لگاتا ہے۔ اگر آپ لوگ یہ نام مبارک پڑھ کر سوتے ہیں اور پھر آپ کو یہ خواب آتا ہے کہ کالے کوے سر کے اوپر منڈلاتے ہوئے دکھ گئے، تو سمجھ جاؤ آپ کے اوپر جادو کا اثر ہو چکا ہے۔ نمبر 5، کسی فقیر کو گالی دینا یا مارنا۔ اگر آپ لوگ یہ نام مبارک 33 مرتبہ پڑھ کر سوتے ہیں اور پھر آپ لوگ خواب میں یہ دیکھتے ہیں کہ آپ کے گھر پہ یا پھر کہیں راستے میں آپ کو کوئی فقیر مل گیا، آپ نے اس کو گالی دے دی، یا آپ نے اس پر غصہ کیا، یا آپ نے اس کو مارنا شروع کر دیا، تو سمجھ جائیے آپ کے اوپر جادو کا اثر ہو چکا ہے۔ یہ 5 باتیں بہت ہی زیادہ ضروری ہیں۔ اگر آپ لوگ اس طرح سے جادو کا پتہ لگائیں گے تو آپ کو کسی بھی مولوی کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ اب اس کا توڑ بھی آپ کو بتاتا ہوں، کیونکہ یہ بات تو ہر شخص جانتا ہے کہ قرآن پاک اور اللہ کے کلام میں موت کے علاوہ ہر بیماری کا علاج ہے، تو پھر ہم اس جادو کا علاج کیسے نہیں کر سکتے؟ تو طریقہ جان لیجئے گا کہ رات میں سوتے وقت سبھی لوگ 3 مرتبہ درود پاک پڑھ لیا کریں۔ 3 مرتبہ آیت الکرسی پڑھ لی جائے، اس کے بعد آخر میں 3 مرتبہ درود پاک پڑھ لی جائے، وہی درود پاک جو آپ نے شروع میں پڑھا تھا۔ یہ جادو کا توڑ ہے اور یہی جادو کا علاج ہے۔ پیارے دوستو، ابھی کچھ دن پہلے جادو کے توڑ کا علاج میں نے بتایا تھا، ایک ویڈیو بنایا تھا۔ اس ویڈیو کے اندر میں نے بتایا تھا ایک نقش ہے تحفہ نوری، جس میں آپ کو درود پاک پڑھنا ہے۔ شروع میں 4 کل آپ کو پڑھنا ہے، قل یا ایھا الکافرون، قل ھو اللہ احد، قل اعوذ برب الفلق، قل اعوذ برب الناس۔ یہ 4 کل آپ کو پڑھنا ہے، اور اس کے بعد آپ کو روزانہ سورہ بقرہ کی تلاوت کرنی ہے۔ اگر آپ نہیں پڑھ سکتے تو مولوی سے آپ پڑھوا سکتے ہیں۔ اگر آپ کے گھر میں جادو ہے، آپ کے اوپر عصیب اثرات ہیں، تو یہ جو آپ دیکھ رہے ہیں تحفہ نوری، یہ آپ اپنے گھر میں لگائیے گا۔ انشاءاللہ ساری بلاؤں سے، پریشانیوں سے محفوظ رہیں گے، اور آپ کے گھر میں کاروبار میں برکت بھی ہوگی۔ پیارے دوستو، اگر ویڈیو اچھی لگے تو آگے اپنے دوستوں رشتہ داروں میں شیئر ضرور کریے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔